स्क्रीन क्लियर है? स्क्रीन सबको नजर आ रही है? ओके, ठीक है, तो फिर हम अपनी क्लास स्टार्ट करते हैं। ठीक है, तो हम अपनी क्लास को स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। तो लेट्स स्टार्ट आवर लेसन नंबर सॉरी डे 4। पिछले असबाक से कुछ सवालात कर लेते हैं। लेट्स बिगिन। तो सबसे पहले हम करेंगे अपना रिवीजन। ओके, क्वेश्चन नंबर 1 है तस्ताइनु, हम इबादत करते हैं। आप मदद चाहते हैं। हम मदद चाहते हैं। हम मदद करते हैं। सभी चैट बॉक्स में आंसर करें। क्या आंसर है इसका? नस्तईन, नून किसको डिनोट कर रहा है? हम। ओके, इसका करेक्ट आंसर क्या है? ऑप्शन नंबर सी, हम मदद चाहते हैं। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन है रहमान का माना क्या है? खूब माफ करने वाला, मुसलसल रहम करने वाला, परजोश रहम करने वाला, निहायत भूखा। ओके, सी सी सभी आंसर करें चैट बॉक्स में। करेक्ट आंसर इज ऑप्शन नंबर सी, परजोश रहम करने वाला। आसिया ऑप्शन नंबर बी, मुसलसल रहम करने वाला। ये जो है पैटर्न मैंने आपको बताया था, रहीम, करीम, ठीक है, इसमें जो वर्ड आता है वो कंटिन्यूअस का वर्ड आता है, मुसलसल। तो रहीम का माना होता है मुसलसल रहम करने वाला। द नेक्स्ट क्वेश्चन इज, तर्जुमा कीजिए नाबुदू। नाबुदू, हम मदद चाहते हैं, हम इबादत करते हैं, आप इबादत करते हैं, मैं इबादत करता हूँ। द करेक्ट आंसर इज ऑप्शन नंबर बी। सभी लोग प्लीज एक्टिव रहें और आंसर करें, मुझे सबके आंसर्स चाहिए चैट बॉक्स में। द करेक्ट आंसर इज ऑप्शन नंबर बी, हम इबादत करते हैं। एंड हेयर नून डिनोट्स द what first person plural form. Okay, the next question is, okay, चले, आज का हमारा इतने ही क्वेश्चंस थे। नहीं नहीं आसिया, नून किसको डिनोट्स करता है? मैं तो हमजा है। नून डिनोट करता है हम इबादत करते हैं। ओके, चलिए अब हम आज की तरफ बढ़ते हैं। हमारा आज का लेसन है आयत नंबर 6। ओके, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, इहदिनस सिरातिम मुस्तकीम। यहाँ पर इहदिना, जो लास्ट में जो ना है, वो ना किसे डिनोट करता है? हमें। हमें हिदायत दे, और इहदिना मतलब होता है हमें हिदायत दे। इहदी प्लस ना, इहदी मतलब हिदायत, और ना मतलब हमें, तो हिदायत दे हमें। ओके, उसके बाद आता है सिरात। सिरात कहते हैं रास्ते को। क्या कहते हैं? रास्ता। ठीक है, कोई सा भी रास्ता। तो इहदिना सिराता यानी हिदायत दे रास्ते की।
अब कौन से रास्ते की, उसमें आता है मुस्तकीम। मुस्तकीम का मतलब होता है स्ट्रेट, सीधा। ठीक है। मुस्तकीम जैसे हम बोलते हैं इस्तिकामत, अल्लाह रब्बुल इज्जत हमें इस पर इस्तिकामत अता फरमाए। इस्तिकामत का मतलब होता है इस पे जमे रहना, स्ट्रेट लाइन, इस्तिकामत। ठीक है। तो यहाँ पर मुस्तकीम का मतलब क्या होता है, स्ट्रेट पाथ। सिरात मतलब हो गया पाथ, और सीधी मतलब हो गया मुस्तकीम। तो अगर हम इसको इंग्लिश में ट्रांसलेट करें तो इसका क्या मतलब होगा, गाइड अस टू द स्ट्रेट पाथ। यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं, दुआ कर रहे हैं, इहदिना सिरातिम मुस्तकीम। इहदिना सिरातिम मुस्तकीम। ठीक है। अब यहाँ पर देखिए अलिफ लाम लगा हुआ है। अलिफ लाम से क्या मतलब है, अस्सिरातिम मुस्तकीम, यानी हम कोई खास रास्ता है, कौन सा रास्ता है, इसलिए अलिफ लाम लगा है। यहाँ पर रास्ता कौन सा है, सीधा। ठीक है। तो यहाँ पर अलिफ लाम क्या डिनोट कर रहा है, खास रास्ता, स्ट्रेट पाथ। ठीक है, कौन सा, सीधा रास्ता, इसलिए यहाँ पर क्या लगा है, अलिफ लाम। ओके। चलिए क्वेश्चन नंबर 1, इह दिना का तर्जुमा कीजिए। हम हिदायत दे उन्हें, हिदायत दे हमें, हिदायत दे, हिदायत दे उसे। यस, ऑप्शन नंबर बी इज द करेक्ट वन। यहाँ पर क्या है, ना। ना जैसे मैंने अभी आपको बताया पीछे लगा हुआ है, तो इसका क्या मतलब होता है, हमें हिदायत दे, कि हिदायत दे। इहदी मतलब हिदायत दे, और ना मतलब हमें। ठीक है। ना का क्या मतलब हो गया, हमें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिराता का मायना बताएं। सिराता का क्या माना है, सिरात किसे कहते हैं, वी। वी तो कोई ऑप्शन नहीं है। सिराता का मतलब हो गया, यस, रास्ता। सिराता का क्या मतलब हो गया, रास्ता। तो सी इज द करेक्ट ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये हो गया हमारा, मुस्तकीम का तर्जुमा कीजिए। मुस्तकीम का क्या मतलब होता है, सीधा। मुस्तकीम का माना हो गया सीधा, स्ट्रेट। ओके। चलें अब हम ये, कि हमने इस आयत से क्या सबक लिया, यानी हमने इस आयत से क्या सीखा। ठीक है। सीधा रास्ते की हिदायत दे, यानी जिंदगी के हर काम में सीधा रास्ता दिखा दे और उस पर चलने की तौफीक दे। मुसलमान होना एक हिदायत का पहला कदम है। सबसे पहला कदम क्या है मुसलमान का, हिदायत हमें मिली, उसकी वजह से हम क्या है, मुसलमान है, वरना हम क्या होते, काफिर। तो सबसे पहले हिदायत का क्या है, हम मुसलमान हैं। अब हमको नमाज पढ़ते वक्त, नमाज के बाद, काम के दौरान, घर में, ऑफिस में, क्लास में, दोस्तों से बात करते हुए, या फिर बाजारों में शैतान के वसवसों के वक्त, किसी की तरफ देखते वक्त, गोया कि हर वक्त हमको क्या है, हिदायत की जरूरत है। इसलिए अल्लाह की हिदायत मांगना हमें बहुत जरूरी है और मांगते रहना चाहिए। एक मिनट होल्ड कीजिए।
ٹھیک ہے، تو ہم نے سب سے پہلا سبق اس سے کیا لیا ہے کہ ہمیں ہر کام میں کس کی ضرورت ہے؟ ہدایت کی ضرورت ہے، اس لیے ہمیں اللہ سے ہدایت مانگتے رہنا چاہیے۔ ہدایت کہاں ملتی ہے؟ سب سے پہلے ہمارا کوشچن ہوتا ہے کہ ہدایت کہاں ملتی ہے؟ تو قرآن کو سمجھ کر پڑھنے میں جو ہم کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات میں ان کو فالو کرنا، اس لیے ہمیں قرآن کو بھی سمجھنا بہت ضروری ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ حدیث کو بھی۔ ٹھیک ہے، ہمیں ہدایت کہاں ملے گی؟ جب ہم سمجھیں گے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ قرآن میں کیا فرما رہے ہیں، تو اگر ہم اس کو سمجھیں گے تبھی ہم اس کو فالو کر پائیں گے۔ تو ہدایت کہاں ملتی ہے؟ قرآن میں اور حدیث۔ معذرت چاہتی ہوں، ٹھیک ہے، وہ میں ضروری کام تھا اس لیے میں چلی گئی تھی۔ سبھی کو آواز آ رہی ہے میری؟ چلے، تو ہم نے کیا دیکھا کہ ہدایت کہاں ملتی ہے؟ ہدایت قرآن کو سمجھ کر پڑھنے میں، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات میں۔ اس لیے ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ ہمیں قرآن کو بھی سمجھ کر پڑھنا چاہیے انشاءاللہ۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے ہمیں بہت شکر ادا کرنا چاہیے۔ آپ سبھی پیاری بہنوں، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے آپ کو چنا ہے کہ آپ لوگ قرآن کو سمجھ رہے ہیں، اور اس کو سیکھنے کی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے آپ کو توفیق عطا فرمائے، اور اس مبارک محفل میں اور اس مبارک کورس میں آپ لوگوں کو شامل کیا۔ الحمد للہ رب العالمین۔ ٹھیک ہے، تو اب ہم دیکھیں گے ہر نماز میں جو بھی قرآن پڑھا جاتا ہے وہ اس وقت اور اس دن کے لیے ہدایت کا تحفہ ہے اللہ کی طرف سے۔ اگر میں اس کو سن کر سمجھنے کی کوشش نہ کروں تو کیا میں ہدایت کا انتظام اور ہدایت کی قدر کرتا ہوں؟ اس لیے ہمیں کیا کرنا ہے؟ قرآن کو سمجھنا ہے، بلکہ ہمیں قرآن کو سمجھنے کے ساتھ ساتھ اس پر عمل بھی کرنا ہے۔ ٹھیک ہے، اب اس سے ہم دوسرا سبق کیا لیتے ہیں؟ ہدایت کی ضد، یعنی ہدایت کا اپوزٹ کیا ہے؟ یعنی ضد کہتے ہیں اپوزٹ کو۔ دیکھیے، اگر ہم قرآن کو نہیں پڑھیں گے تو کیا ہمیں ہدایت مل سکتی ہے؟ آنسر کریں چیٹ باکس میں۔ اگر ہم قرآن کو سمجھ کر نہیں پڑھیں گے تو کیا ہم ہدایت پا سکتے ہیں؟ نہیں پا سکتے، ماشاء اللہ۔ تو ہدایت کی ضد یعنی انسان قرآن و حدیث کے بارے میں شک کرنے لگے، یعنی کیا شک کرنے لگے؟ کہ یہ غلط ہے، یا پھر اس کی خواہشات، اس کے کام جو ہے وہ غلط ہے، اور دوسرے اسی طرح اپنی دنیا اور آخرت برباد کر لے کہ قرآن کو فالو کرنے یہ تو مطلب قرآن میں شک کرنے لگے، اس میں غلط خواہشات اور غلط کاموں میں لگ جائے، اور قرآن کو پڑھنا اور سمجھنا چھوڑ دے، اور کبھی اپنی زندگی میں یہ چیز سوچے ہی نہ کہ میں قرآن کو ٹرانسلیشن سے بھی پڑھنا چاہیے، یا پھر میں پڑھوں، کوشش ہی نہیں کرے گا تو وہ کیا ہوگا؟ اس کی آخرت بھی برباد، اور دنیا میں بھی اس کی اللہ کی رحمت سے وہ دور ہوگا۔ ہم اس سے کیا سیکھیں گے؟ سب سے پہلی عادت ہم اس سے یہ سیکھیں گے کہ ہر کام، جب بھی ہم کوئی بھی کام سٹارٹ کرنے لگے، چاہے وہ نیکی کا کام ہو یا پھر بھلائی کا کام ہو، کسی بھی طرح کا عمل، ہمیں کیا کرنا ہے؟ اس میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے ہدایت طلب کرنی ہے کہ اے اللہ، تو ہمیں ہدایت عطا فرما، ورنہ تیری ہدایت کے بغیر ہم یہ کام کر ہی نہیں سکتے۔ ٹھیک ہے، ہم کبھی کبھی کچھ چیز کرنے لگتے ہیں لیکن ہم اس چیز سے ہٹ جاتے ہیں۔ کیوں ہٹ جاتے ہیں؟ کیونکہ اس کی ہمیں ہدایت نہیں ملتی ہے، اور وہ کیا ہوتا ہے؟ ٹلتا چلا جاتا ہے، پھر ہم ایک دن اس سے دوری اختیار کر لیتے ہیں۔ تو یہ کیا ہے؟ ہدایت نہ ملنا۔ کبھی ہم سوچتے ہیں ہم قرآن پڑھیں گے پڑھیں گے پڑھیں گے، لیکن ہم پڑھ ہی نہیں پاتے، تو وہ کیا ہے؟ اللہ ہمیں اس سے دور کر دیتا ہے، یعنی اللہ ہمیں اس چیز کی ہدایت نہیں دیتا۔ تو ہمیں کوشش کرنا چاہیے کہ ریگولر بیسس پہ ہم قرآن کو پڑھیں، سمجھیں، کیونکہ قرآن سے جڑے رہیں گے تبھی ہمیں ہدایت حاصل ہو سکتی ہے۔ چلیں آگے ہم دیکھتے ہیں کوشچن، نیکسٹ کوشچن۔ کوشچن نمبر 1، اہدنا الصراط المستقیم کی روشنی میں کامیاب شخص کی عادت بتائیں۔ اللہ کی رحمت مانگنا، اللہ کی پناہ میں آنا، دوسروں کو ہدایت دینا، اللہ سے ہدایت مانگنا۔ آپشن نمبر، the correct answer is which one؟ بتائیے۔
ماشاء اللہ. تو اس کی کریکٹ آنسر کیا ہو جائے گا؟ اللہ سے ہدایت مانگنا، اللہ سے سیدھی راہ کی دعا کرنا. اوکے. نیکسٹ آیت کی طرف ہم بڑھتے ہیں. صراط الذین انعمت علیہم. یہاں پر پھر دیکھتے ہیں صراط کا مطلب کیا ہو گیا؟ راستہ، جو ہم نے اس سے پہلے دیکھا ہے. بات ہے الذین. الذین کہتے ہیں لوگوں کو، یا پھر وہ لوگ، یا پھر ان لوگوں کو. ٹھیک ہے. الذین کسے کہتے ہیں؟ یہ جمع ہے، یہ پلورل فارم ہے لوگوں کو. ٹھیک ہے. تو راستہ ان لوگوں کا. انعمتا، انعام کیا تو نے. تو یہاں پر تا فتحہ تا جو نظر آ رہا ہے لاسٹ میں، یہ ڈینوٹ کر رہا ہے تو نے. ٹھیک ہے. انعام کیا تو نے، راستہ ان لوگوں کا انعام کیا تو نے. علیہم. اب یہاں پر ہم دیکھیں گے علیہم جو ورڈ ہے یہ دو ورڈ سے بنا ہے. علا پلس ہم. علا پلس ہم. علا کا مطلب ہوتا ہے اوپر، یا پھر کسی چیز کے اوپر. اور ہم مطلب ان لوگوں پر جن پر تو نے انعام کیا. دیکھیے یہ میں نے آپ کو گرامر میں بھی پڑھایا تھا. ہم یہ جو ورڈ ہے یہ کس کے لیے یوز ہوتا ہے؟ تھرڈ پرسن پلورل. تو علیہم، علا پلس ہم، ان پر. تو اس کا مطلب کیا ہو گیا؟ صراط الذین انعمت علیہم، راستہ ان لوگوں کا انعام کیا تو نے ان پر. ٹھیک ہے. چلے الذین کا ترجمہ کیجئے. آپ سب، راستہ، انعام، وہ لوگ جو. Yes, everyone please answer the question. Option number D. Yes, option number D is the correct one. وہ لوگ جو. چلے نیکسٹ کوشچن. علیہم کا ترجمہ کیجئے. آپ سب کے لیے، آپ سب پر، ان سب کے لیے، ان سب پر. علیہم جیسے میں نے ابھی آپ کو بتایا، علا مطلب اوپر، ہم مطلب ان. تو ان سب پر. سب کیوں یوز ہوا؟ کیونکہ ہم کیا ہے؟ پلورل فارم ہے، تھرڈ پرسن پلورل ہے، اس لیے ان سب پر. تو آپشن نمبر ڈی از دا کریکٹ ون. اوکے. اب ہم دیکھیں گے کہ ہم نے اس آیت سے کیا سبق لینا ہے. ٹھیک ہے. کہ ہم نے اس آیت سے کیا سیکھنا ہے. دیکھیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے انبیاء، صدیقین، شہداء، صالحین پر کیا ہے؟ انعام کیا. آئے ان کے راستے کو معلوم کرتے ہیں تاکہ ہم یہ دعا سمجھ کر مانگ سکے کہ انعام کیا ہوتا ہے. ٹھیک ہے. انبیاء یعنی کیا ہوتا ہے؟ تمام نبیاں. انبیاء کیا ہوتا ہے؟ نبیوں کی جمع. تو تمام نبیوں کا راستہ کیا تھا؟ تو اس وقت ہم صرف محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی مثال لیتے ہیں کہ آپ نے چار اہم کام کیے. ٹھیک ہے. ہم کیا ہے یہاں پر دیکھ رہے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کس کے ساتھ انعام کیا، کس پر اپنی نعمتیں دی، کس پر انعام کیا. تو ہم یہاں پر اگزامپل لیتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا، کہ انہوں نے چار کام سب سے اہم کیے. ٹھیک ہے. وہ کون سا ہے؟ نمبر ون، عمل. دل کے عمل جیسے ایمان، اخلاص، اللہ سے محبت، اللہ کا ڈر، اللہ پر بھروسہ، وغیرہ وغیرہ. ٹھیک ہے. تو یہ اعمال کیا ہے؟ جیسے ہم روزمرہ کی زندگی میں کرتے ہیں نیک اعمال. تو اس سے کیا سمجھ آتا ہے ہمیں؟ جیسے نماز ہوا، روزہ ہوا، زکوٰۃ ہوا، لوگوں کے ساتھ اچھا سلوک کرنا. اگر ہم بھی ایسے ہی کام کریں گے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ بھی ہم پر کیا کریں گے؟ انعام کریں گے. تو فرسٹ کام کیا سیکھا؟ عمل، نیک عمل کرنا. اوکے. سیکنڈ چیز کیا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی؟ وہ ہے دعوت. ساری زندگی انہوں نے اسلام کی دعوت دی. تو ہمیں بھی کیا کرنا ہے؟ جتنا ہم نے سیکھا ہے، چاہے وہ ایک ہی آیت ہم نے سیکھی ہو، تو یہ ہماری ذمہ داری ہے کہ آج
جیسے آپ نے کوئی ایک آیت سیکھی، آج ہم نے سورہ فاتحہ کی 2 آیت سیکھی، تو آپ کو کیا ذمہ داری ہے کہ آپ نے جو سیکھا وہ آپ اپنے گھر والوں کو سکھائیں، کہ اس کا ترجمہ سکھائیں، یا پھر ان کو یاد کرائیں کہ یہ سورہ ہے، اس میں جو سورہ فاتحہ ہے اس کی آیت میں اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سے یہ کہہ رہے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو آپ کو بھی کیا کرنا ہے، دعوت دینا ہے، اس کو گھر والوں کو دینا ہے، اپنے فرینڈس کو دینا ہے کہ وہ اس کورس کو جوائن کرے، کسی بھی طرح کی نیک عمل کی طرف کسی کو بلانا، ٹھیک ہے؟ وہ کیا ہو جائے گی، دعوت۔ نیکسٹ کیا ہے، تذکرہ یعنی پاکی، لوگوں کے عقیدے اور اعمال اخلاق اور معاشرے کو غلط چیزوں سے پاک کیا اور اچھی چیزوں کی رائے دی، یعنی انہوں نے کیا کیا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو اچھی باتیں بتائی، اچھی چیزوں کی طرف لوگوں کو بلایا، اور جو غلط چیزیں ہیں ان سے چھوڑنے کے لیے کہا، اچھی صلاحیں دی، لوگوں کو مشورے دیے۔ تو ہمیں بھی کیا کرنا ہے، لوگوں کو اچھے مشورے دینے، لوگوں کو دین کی طرف بلانا ہے، ٹھیک ہے؟ قرآن کے کلاسز میں بلانا ہے، اپنی فرینڈس کو کہ آپ لوگ بھی یہ چیز جوائن کرو، ٹھیک ہے؟ تو ہمیں کیا چیز کرنی ہے، لوگوں کو بھلائی کی طرف بلانا ہے، ٹھیک ہے؟ سب سے اچھی مثال کیا ہے اس کی، قرآن کی طرف لوگوں کو متوجہ کرنا ہے، لوگوں کو بلانا ہے۔ فورتھ چیز کیا ہے، نیکی کا حکم دیا اور برائی سے روکا۔ تھرڈ پوائنٹ ہے تزکیہ یعنی پاکی۔ فورتھ کیا ہے، نیکی کا حکم دیا اور برائی سے روکا، خاندانوں میں، معاشروں میں، سوسائٹی میں اللہ کے احکامات پر عمل کروایا۔ جیسے اللہ کے احکامات کہاں پر ہے، قرآن میں ہے، تو قرآن سے جو سیکھے ہمیں چاہیے کہ وہ ہم دوسروں کو بتائیں، تاکہ وہ لوگ بھی سیکھیں گے تو وہ لوگ بھی اس چیزوں پر عمل کریں گے انشاءاللہ، ٹھیک ہے؟ یعنی انعام پانے کے لیے ہم کو یہ کاموں کو کرنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ کون کون سے، ایک بار پھر ریپیٹ کر دیتی ہوں، عمل کرنا ہے، نیک عمل کرنا ہے، لوگوں کو دعوت دینی ہے، تزکیہ کرنا ہے، اور نیکی کا حکم دینا ہے، ایمان لانا، عمل کرنا۔ 1 منٹ ہولڈ کیجیے۔ ٹھیک ہے؟ یعنی انعام پانے کے لیے ہم کو یہ کاموں کو کرنے کی کوشش کرنی ہوگی، ایمان لانا، عمل کرنا، ٹھیک ہے؟ اس کام کی دعوت دینا، اپنے اور ساتھیوں کی زندگی کو غلط چیزوں سے صاف کرنے کی کوشش کرنا، اور اچھی عادتوں کو بڑھاوا دینا، اور جہاں تک ہو سکے نیکی کا حکم اور برائی سے لوگوں کو روکنا، ٹھیک ہے؟ ہمیں کیا کرنا ہے، نیکی کا حکم دینا ہے، لوگوں کو برائی سے روکنا ہے۔ ہم چیز دیکھتے آتے ہیں سوشل میڈیا پر، ٹھیک ہے، کچھ بھی غلط چیزوں کو پروموٹ کیا جاتا ہے تو ہمیں اسے پروموٹ نہیں کرنا ہے، ایسے سٹیٹس نہیں لگانے ہیں جس سے لوگ غلط ڈائریکشن میں چلی جائیں، ٹھیک ہے؟ ہمیں ہر چیز سٹیٹس لگانے سے پہلے، کچھ بھی چیز شیئر کرنے سے پہلے یہ سوچنا ہے کہ کیا یہ چیز صحیح ہے، اگر لوگ اسے فالو کریں گے تو کیا اس کا ثواب مجھے ملے گا، یا پھر میں لوگوں کو گمراہ کر رہی ہوں، ٹھیک ہے؟ تو ہمیں ایسی چیز لوگوں تک پہنچانی ہے، نیکی کا حکم دینا ہے تاکہ لوگ صحیح راستے پر آئے اور نیکی کریں اور ثواب کمائے۔ اس لیے ہم نے یہاں سے کیا سیکھا ہے، 4 چیزیں ہم نے سیکھی، امید ہے آپ لوگوں کو کلیئر ہوگی۔ آگے ہم دیکھیں گے کوشچن نمبر، نیکسٹ کوشچن ہے آپ لوگوں کا اسکرین پر نظر آ رہا ہے، الذین انعمت علیہم میں یہ لوگ ہیں ڈیش، انبیاء، شہداء، صادقین، صالحین، نیک لوگ۔ جو یہاں پر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جن لوگوں کی بات کی ہے کہ میں نے ان لوگوں پر انعام کیا، تو یہاں پر کن لوگوں کا انعام کی بات ہو رہی ہے، آپشن نمبر کون سا کریکٹ ہے، آنسر کیجئے۔ سبھی آنسر کریں، I want all of you to answer. Please be active. Where are the other sisters? اسما، ناظرین، سلمہ، آپ لوگ کیوں نہیں آنسر کر رہے؟
Okay, the correct answer is all the options are correct. नाजरीन, you are correct. सारे ऑप्शंस करेक्ट हैं। यहाँ पर अल्लज़ीन अनअमत अलैहिम, इनाम किया उन पर, तो यहाँ पर अंबियाओं पर भी इनाम किया गया, शहदा पर भी ईमान किया गया, सदिकीन पर भी इनाम किया गया, और सालिहीन जो नेक लोग हैं, अगर हम भी नेक अमल करेंगे अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें हम पर भी इनाम करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिरातल लज़ीना अनअमत अलैहिम का कामयाब शख्स की कौन सी आदत है? अच्छे मॉडल्स की पैरवी करना, दूसरों को सीधे रास्ते की तरफ हिदायत देना, सीधा रास्ता मुंतखब करना, या फिर अच्छी किताबें पढ़ना। सबसे पहले हम ये देखेंगे कि ऑप्शन करेक्ट करने से पहले कि इस लाइन का मतलब क्या है। सिरातल लज़ीना अनअमत अलैहिम, रास्ता उन लोगों का जिन पर तूने इनाम किया। तो यहाँ से हमने क्या सीखा कि हमें क्या करना है, हमें उन लोगों को फॉलो करना है जिन पर अल्लाह सुब्हाना व तआला ने इनाम किया। तो यहाँ पर बात हो रही है फॉलो करने की, क्योंकि अगर हम चाहते हैं कि अल्लाह भी हम पर इनाम करे तो हमें क्या करना होगा, हमें फॉलो करना होगा किसको, अंबिया को, सालिहीन को, शहदा को। तो यहाँ पर फॉलो की बात चल रही है। तो ऑप्शन कौन सा करेक्ट होगा, अच्छे मॉडल्स की पैरवी करना, यानी हमें अच्छे लोगों को फॉलो करना है, यानी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फॉलो करना है, और शहदा को फॉलो करना है, नेक लोगों को फॉलो करना है। ठीक है, तो यहाँ पर क्या सीखा हमने, यहाँ पर सिरातल लज़ीना अनअमत अलैहिम, यानी उस रास्ते पर जिस पर अल्लाह ने उन पर इनाम किया, तो हमें भी उसी रास्ते पर चलने की कोशिश करनी है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। गैरिल मग़दूबि अलैहिम, गैर गैर क्या होता है, हम बोलते हैं ना कि ये तो गैर है और ये अपना है। ठीक है, तो गैर का क्या मतलब होता है, इसके अलावा, यानी गैर इसके अलावा, या फिर यहाँ पर क्या मतलब होगा, नहीं, यानी गैरुल मगदूबी अलैहिम, मगदूबी। देखिए जिस तरह अगर आपको ये नजर आता है मीम, अगर आगे किसी भी वर्ड के आपको मीम और लास्ट सेकंड वर्ड वाव नजर आता है, तो उसका मतलब होता है इसमें मफऊल, यानी मजलूम जिस पर जुल्म किया गया, मगदूब जिस पर गजब किया गया। और आप लोगों ने सुना होगा बहुत से लोगों का नाम होता है मंसूर, जिसकी मदद की गई। तो ये सारे पैटर्न्स बिल्कुल सेम है। मजलूम यानी ये चीज उस पर अप्लाई होती है, जुल्म, जुल्म से बना है मजलूम, यानी जिस पर जुल्म किया गया। गजब से बना है मगबूबी, यानी जिस पर गदब किया गया, यानी गुस्सा किया गया। अल्लाह सुब्हानहू तआला से हम क्या कह रहे हैं, गैरिल मगदूबि अलैहिम, और न गदब किया उन पर, और न गदब किया उन पर, यानी गुस्सा किया, यानी गुस्सा किया उन पर। तो चलिए इसका मतलब बताएं। सवाल नंबर 1, मगदूबी का माना बताएं। जो न गुस्सा हुए, जिन पर गजब किया गया, जो भटके हुए हों, जो रास्ता पर हो। ठीक है, तो यहाँ पर जो वर्ड बन रहा है मगदूबी, ये किससे बन रहा है, गजब। जैसे हम बोलते हैं ना अल्लाह का गजब आ गया, अल्लाह का गुस्सा, अल्लाह का गजब। तो गजब किसे कहा जाता है, गुस्से को। ठीक है, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा, जिन पर गजब किया गया हो। ओके, अब हम देखते हैं अलैहिम। ठीक है, हमने हमने देखा था गैरिल मगदूबि अलैहिम, अलैहिम का मतलब मैं आपको पहले बता चुकी हूँ, अला मतलब ऊपर, हिम मतलब उन पर। तो न गजब किया गया उन पर। तो नेक्स्ट आयत इसके बाद आती है वला दॉलिन, और न गुमराह हुए। व मतलब और, हमने ग्रामर में पढ़ा व का मतलब और, ला का मतलब होता है नहीं। व और ला नहीं, और नहीं, और क्या नहीं, जो गुमराह हुए।
बॉलीन कहते हैं जो अपने रास्ते से भटक गए। तो इसका पूरा कंप्लीट मतलब क्या हुआ? صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين। इसका मतलब ये है कि हमें उन लोगों के रास्ते पर चला जिन पर तूने इनाम किया, और उन पर मत चला यानी उन पर न चला जिन पर तेरा गजब नाजिल हुआ और जिन्हें तूने गुमराह किया। यानी उन लोगों के रास्ते पर हमें न चला जिन पर तूने अपना गुस्सा दिखाया और जिन लोगों को तूने गुमराह कर दिया, यानी जिन लोगों को तूने भटका दिया। अब क्लियर है सभी को इस पूरी आयत का मतलब? चैट बॉक्स में आंसर कीजिए। इज इट क्लियर नाउ? ओके। चलिए अब हम देखते हैं हमने इस आयत से क्या सबक लिया। अल्लाह ऐसे लोगों पर गुस्सा हुआ जो जानते थे मगर अमल नहीं करते थे। यानी कुरान में क्या शायद सब कुछ जानते थे लेकिन अमल नहीं करते थे। अल्लाह हम सबको सही अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आज हम लोग भी कितनी चीजें जानते हैं लेकिन बात वही है, हम भी क्या है, अमल में पीछे हैं। आज हम सब जानते हैं कि हमारे 5 पिलर्स ऑफ इस्लाम क्या है। नमाज, तौहीद, हज, ज़कात, ठीक है। तो ये हम सब जानते हैं लेकिन क्या हम इस पर अमल करते हैं? कितने लोग हैं आज मुसलमान दुनिया में जो ज़कात अदा नहीं करते हैं, वक्त पर हज नहीं करते हैं, 5 वक्त की नमाज नहीं पढ़ते हैं। तो यहाँ पर अल्लाह सुब्हानहू तआला में क्या फरमा रहे हैं कि अल्लाह कैसे लोगों पर गुस्सा करते हैं जो जानते सब कुछ हैं मगर अमल में पीछे हैं। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला हम सबको समझने की, कुरान को पढ़ने की और उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। सोचिए अगर अल्लाह किसी से नाराज हो जाए तो उसका कितना बुरा हाल होगा दुनिया में भी और आखिरत में भी। अल्लाह सुब्हानहू तआला हम सब की हिफाजत फरमाए। हम अक्सर किसी, 1 मिनट होल्ड कीजिएगा। जी, ठीक है। अब हम इससे क्या सबक लेंगे कि हम अक्सर क्या करते हैं कि हम अपने रोल मॉडल्स बनाते हैं कि हम उनकी तरह बनेंगे। हमें जो है रोल मॉडल्स की तरह बनना है कि अगर हम किसी को फॉलो करते हैं तो हम किसको फॉलो करते हैं? शाहरुख खान को फॉलो, या फिर हम कोई हीरो हीरोइंस को फॉलो करते हैं। आज हमारे रोल मॉडल्स कौन हुआ करते हैं? सबको अच्छी तरह मालूम है कि आज दुनिया में हमारे रोल मॉडल्स कौन होने चाहिए? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। लेकिन अफसोस है हमारे रोल मॉडल्स कौन है? जो एक्टर एक्ट्रेसेस होते हैं वो हमारे रोल मॉडल्स होते हैं। तो हम अक्सर ऐसे रोल मॉडल्स को की तरह बनना चाहते हैं, इसलिए इस हमें इस बात का खास ख्याल रखना चाहिए कि हम जिसे फॉलो कर रहे हैं अल्लाह उनसे कितना नाराज है। अल्लाह ने उन्हें हिदायत, उन्हें गुमराह कर रखा है। आज हम अच्छी तरह जानते हैं कि जिनको हम फॉलो करते हैं वो अपने दीन में कितना आगे है। हमें ये देखना चाहिए कि जब उन्हें अल्लाह सुब्हानहू तआला ने गुमराह कर रखा है और हम गुमराह लोगों को फॉलो कर रहे हैं, नाउजुबिल्लाह, तो हमें ऐसी चीजों से क्या है, बचना चाहिए। देख लीजिए आप, क्या वो लोग कुरान और हदीस पर कितना चलते हैं? आज हम देखते हैं कि कितने एक्टर एक्ट्रेसेस मुस्लिम्स जो है वो लोग क्या बोलते हैं, हिंदू के फेस्टिवल्स को सेलिब्रेट करते हैं, गणेश चतुर्थी को प्रमोट करते हैं, ना जाने कितनी चीजों को प्रमोट करते हैं और हम उन्हीं को फॉलो कर रहे हैं। तो हमें इस चीज का बहुत ज्यादा एहतियात रखना है कि हम जिसको फॉलो कर रहे हैं क्या वो लोग कुरान और हदीस के करीब हैं? क्या वो लोग अल्लाह सुब्हानहू तआला के हुक्म पर चलते हैं या फिर चलने की कोशिश करते हैं? तो इस चीज से हमें क्या सबक लेना है कि हमें किनको फॉलो करना है? जिन पर अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इनाम किया हो, और हमें उन सब चीजों से बचना है जिन पर अल्लाह ने अपना गजब नाजिल फरमाया है और जिनको अल्लाह ने गुमराह कर रखा है। उम्मीद है समझ आ गया होगा आपको कि मैं क्या कहना चाह रही हूँ। ओके। ओके, चलिए हम बढ़ते हैं अपने क्वेश्चंस की तरफ। अब बॉलीन का माना बताएं। अब बॉलीन का माना बताएं।
سب سے فرسٹ آپشن ہے گمراہ لوگ، دین کے منکرین، بھٹکے ہوئے لوگ جن پر غضب کیا گیا. تو کون لوگ ہیں ضالین لوگ؟ ضالین کون ہے؟ دیکھیے ضالین میں گمراہ لوگ بھی آ جاتے ہیں، ٹھیک ہے، بھٹکے ہوئے لوگ بھی آ جاتے ہیں، اور جن پر غضب کیا گیا، ٹھیک ہے، یہ سبھی آ جاتے ہیں. اوکے. غیر المغضوب علیہم ولا الضالین کی روشنی میں کامیاب شخص کی عادت کی نشانیاں کیا عادت ہوتی ہے؟ چلیں یہ بتائیں. آپشن نمبر اے، اچھے ماڈلز کی پیروی کرنا، برے ماڈلز سے دور رہنا، بڑوں کی طریقے سے دور رہنا، اسمارٹ لوگوں کی پیروی کرنا.